बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। एक और ऑडियो सामने आ गई है। ये ऑडियो है साबिक चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस साकिब निसार साहब की और ख्वाजा तारिक रहीम एडवोकेट। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर वकील हैं और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुख्तलिफ केसेस में रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऑडियो लीक करने वाले ने एक बार फिर यही किया है कि ख्वाजा तारिक रहीम की जो तस्वीर है इस ऑडियो में, इन ग्राफिक्स में, उसके साथ पीटीआई का एक छोटा सा परचम लगा दिया, बिल्कुल वैसे ही जैसे उनकी जो अहलिया हैं राफिया साहिबा, उनकी और चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सास की जब ऑडियो लीक हुई थी तो उसमें राफिया साहिबा की तस्वीर के साथ पीटीआई का झंडा लगा दिया गया था हैकर की जानिब से। अब ये हैकर पता नहीं कैसा हैकर है जो ये ऑडियोज़ लीक कर रहा है। इस ऑडियो में क्या है? इस ऑडियो में यह है कि साकिब निसार साहब और ख्वाजा तारिक रहीम साहब ये बात कर रहे हैं और बात हो रही है, कोई लीगल एडवाइस दी जा रही है साकिब निसार साहब की जानिब से ख्वाजा तारिक रहीम साहब को। वो उनसे कहते हैं कि 2010 का कोई चौथा सुओ मोटो है, उसको पढ़ लें, मदद मिलेगी। फिर वो ये बता दें 2012 का 7 मेंबर जजमेंट है, उसको पढ़ लें, उससे मदद मिलेगी। साकिब निसार साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि अपने वकील को बता दीजिएगा। वो कहते हैं जी ठीक है, और ये गुफ्तगू हो रही है। और फिर वो कश्मीर की बात करते हैं कि जो कश्मीर में हुआ है तौहीन अदालत है, तौहीन अदालत लगती है। तो ये बातें हो रही हैं और हुकूमत ने जब ये चीज़ें देखी हैं तो इसको एक बार फिर हुकूमत ने ऐसे पिच करना, प्रेजेंट करना शुरू किया है और पीडीएम के हामी सहाफ़ियों ने कि देखा, एक बार फिर पकड़े गए। अगेन इस ऑडियो में कुछ भी नहीं है। एक शख्स जो बुनियादी तौर पर वकील है, वो वकील जज बना, वो जज चीफ जस्टिस बना और वो चीफ जस्टिस के ओहदे से उतर गया है, एक बार फिर वकील है। जिस तरह एक वकील साहब इमरान खान साहब की जो मुबैना बेटी का केस है इसमें पेश हो रहे हैं क्योंकि अब वो वकील हैं, रिटायर्ड जज हैं। तो इसी तरह से साकिब निसार साहब किसी को एडवाइस दे सकते हैं, वो उनका दोस्त हो तो बिल्कुल दे सकते हैं। तो इस ऑडियो में इलीगल, अनएथिकल, अनलॉफुल कुछ भी नहीं है। लेकिन इस ऑडियो को अब टेलीविज़न को ऐसे पेश किया जा रहा है कि न जाने क्या हो गया। और ये ऑडियो जो हुकूमती हामी सहाफ़ी हैं वो भी ऐसे ही पेश कर रहे हैं। बाज़ लोग कह रहे हैं कि साकिब निसार की बेचैनियाँ, साकिब निसार की फुर्तियाँ, साकिब निसार की हमदर्दियाँ, ये तमाम बातें इस ऑडियो पर की जा रही हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह कुछ भी इल्लीगल, अनलॉफुल, अनएथिकल नहीं था उमर अता बंदयाल साहब की सास की गुफ्तगू में और ख्वाजा तारिक रहीम साहब की अहलिया की गुफ्तगू में। मगर उसके बाद हुआ क्या? वज़ीर इत्तलात साहिबा वो कह रही हैं सास कोर्ट। वज़ीर दाखिला साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस को अपनी सास की बात नहीं सुननी, कौम की बात सुननी है। इन्होंने फिर उस पर दोबारा सियासत शुरू कर दी। जो JUIFA के लोग हैं वो कह रहे हैं मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है, मदर ऑफ लॉ है, उनका रूल है। ये तमाम चीज़ें हो रही हैं। अब इस ऑडियो के हवाले से कुछ बहुत अहम सवालात हैं, उन सवालात की बात करेंगे और ये चीज़ें आपके सामने रखूँगा मैं। इसके अलावा जो सवात में धमाका हुआ, इस धमाके में 17 जानें गई हैं और इसके जो मनाजिर हैं वो जब दिन की रोशनी में हमारे सामने आए हैं तो इंतहाई खौफनाक मनाजिर हैं। ऐसा लगता है उन इमारतों को किसी ने पकड़ के सामने से उधेड़ के रख दिया है। तुर्की के ज़लज़ले जैसे खौफनाक मनाजिर हैं, किसी बहुत बड़े हमले जैसे खौफनाक मनाजिर हैं। और इब्तिदा में हमें बताया क्या गया कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD सवात कबल यहाँ पर ये हमला हुआ है। बाज़ लोगों ने बताया ख़ुदकुश हमला हुआ है और इस हमले में ये जानी नुकसान हुआ है। और ये रात में 8 बजे के आसपास बहुत ज़ोरदार धमाके हुए और दहशतगर्दी की बात की गई। शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि दहशतगर्दों से निपटेंगे और छोड़ा नहीं जाएगा। फिर दीगर लोगों ने कहा और दहशतगर्दी की बात हुई। बाज़ सहाफ़ी हमारे, उन्होंने इस मामले पर सहाफ़त और सियासत और लाशों पर सियासत, उसकी मिसालें कायम कर दी। तलत हुसैन साहब ने एक ट्वीट कर दिया और कहा कि अगर अब कोई इनकार करे कि मुल्क में हालात ठीक हैं तो फिर वो जो है वो न जाने क्या कर रहा है। उन्होंने उसको कुछ अलग रंग दे दिया। इन तमाम चीज़ों को याद रखिए क्योंकि फिर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के चीफ ने हमें ये बताया कि ये दहशतगर्दी नहीं है, ये दहशतगर्दी नहीं है। पहले तो ये बताया गया ये दहशतगर्दी है। हमारे सामने गुज़श्ता कुछ अरसे में मुसलसल वाक़यात हुए बदअमनी के, दहशतगर्दी के हमलों के, और फिर उसके बाद सवात के लोगों ने, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने शदीद रिएक्ट किया, इस वाक़े पर भी शदीद रिएक्ट किया। जब शदीद रिएक्ट किया तो फिर हमारे सामने एक ऑडियो भी आई।
یہ آڈیو مراد سعید نے جاری کی اور مراد سعید نے اس آڈیو کا ایک حصہ جاری کیا. جن لوگوں کی مراد سعید سے بات ہوئی ہے اور مراد سعید خود یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس آڈیو کا ایک حصہ جاری کیا ہے, مکمل آڈیو جاری نہیں کی, کیونکہ مکمل آڈیو میں کچھ ایسا ہے کہ وہ جاری نہیں کرنا چاہتے. وہ اب بھی اس ملک کے بارے میں سوچتے ہیں, اس ملک کے اداروں کے بارے میں سوچتے ہیں, اس ملک کے امن و امان کے بارے میں سوچتے ہیں. مراد سعید کا کہنا ہے کہ آڈیو کا باقی حصہ انہوں نے جاری نہیں کیا. اب یہ ہمارے سامنے آڈیو ہے. اس آڈیو میں مراد سعید کو کہا جاتا ہے سی ٹی ڈی تک پہنچ گئے, تم تک بھی پہنچ جائیں گے, اور مراد سعید کو دھمکی دی جاتی ہے. لوگوں کا ریئیکشن آتا ہے, پھر پولیس بعد میں ہمیں بتاتی ہے کہ نہیں یہ دہشت گردی نہیں ہے, یہاں پر اسلحہ اور گولہ بارود وغیرہ رکھا ہوتا ہے دہشت گردوں سے نمٹنے کے لیے, ان پر استعمال کرنے کے لیے. وہ پھٹا ہے اور اس سے یہ دھماکہ ہوا ہے. دھماکے کی شدت دیکھ کے لگتا ہے کہ خدا نخواستہ کوئی ایک سے زائد, ابھی کیونکہ کچھ بھی حتمی طور پر نہیں ہے, لیکن جیسے خیبر پختونخوا میں بار بار بدامنی کے واقعات ہوئے ہیں, ایک سے زائد گاڑیاں لا کر اس پہ خودکش کار بم حملہ کیا گیا ہے ایسا لگتا ہے. لیکن بہرحال تحقیقات سے چیز سامنے آئے گی ہمارے, اور ہمیں پتہ چلے گا کیا ہوا ہے. مگر مراد سعید پر خود پرچے ہو جاتے ہیں, مراد سعید خود نشانہ بنتا ہے, مراد سعید کو دھمکیاں ملتی ہیں. مراد سعید مسلسل بتا رہے تھے کہ خیبر پختونخوا میں بدامنی لوٹ رہی ہے اور اس کا سدباب کیا جائے. اب حکومت نے مراد سعید کو جو ہے وہ سبق سکھانے کا ایسا لگتا ہے کہ فیصلہ کیا ہے, جو کسی بھی طور پر مناسب چیز نہیں ہے. یہ جو آڈیو ہے جس میں ہم نے ثاقب نثار صاحب کو اور خواجہ طارق رحیم کو سنا, یا جو آڈیو ہے جس میں ہم نے رافعہ صاحبہ کو سنا اور ہم نے عمرتا بندیال صاحب کی ساس صاحبہ ان کو سنا, مہجبین نون صاحبہ کو, ان آڈیوز کے حوالے سے 10 سوال ہیں جو بہت اہم ہیں. ان 10 سوالوں کے جواب حکومت کو, ہمارے تفتیشی اداروں کو دینے چاہیے, لوگوں کے سامنے رکھنا چاہیے. پہلا سوال تو یہ ہے کہ اس آڈیو میں غیر قانونی کیا ہے. ایک جج, سابق جج بلکہ, اور ایک وکیل بات کر رہے ہیں, اور وہ سابق جج وہ 2 سال کی مدت مکمل ہونے کے بعد بات کر رہا ہے, جس میں سرکاری ملازم پر سیاست میں حصہ لینے پر, انٹرویو دینے پر, مختلف سرگرمیوں کی پابندی ہوتی ہے. نمبر 2, آڈیوز ریکارڈ کرنے کی صلاحیت کس کے پاس ہے, یہ بھی جواب سامنے آنا چاہیے. نمبر 3, آڈیو ریکارڈ کرنے والوں کے خلاف اب تک کیا کارروائی ہوئی ہے. آڈیوز ایک عرصے سے سامنے آ رہی ہیں, لیکن اب تک کارروائی کیا ہوئی ہے, یہ بھی ہمارے سامنے آنا چاہیے. نمبر 5, مخصوص صحافیوں کو ان آڈیوز کا پہلے سے کیسے پتہ ہوتا ہے. وہ ٹویٹر پہ اکثر بتاتے رہتے ہیں کہ آڈیوز آئیں گی, نتیجہ بھگتنا پڑے گا, اور پھر آڈیوز آ جاتی ہیں. ان تمام آڈیوز کے گرافکس اور سب ٹائٹلز وغیرہ ایک جیسے کیوں ہوتے ہیں؟ کیا یہ کسی ایک ٹیمپلیٹ میں رکھ کر ایک سسٹم سے ایک بندے کے ذریعے لیک کی جا رہی ہیں؟ یہ سب کچھ ایک جیسا کیوں ہوتا ہے؟ نمبر 7, ان تمام آڈیوز کا ہدف پی ٹی آئی اور اس کے معاملات سے جڑے لوگ کیوں ہوتے ہیں؟ نمبر 8, 1 سے 2 آڈیوز شروع میں, جب آپ کو یاد ہے مریم نواز شریف کی اور شہباز شریف کی آڈیو آئی تھی جو داماد مشینری منگوانا چاہتے ہیں انڈیا سے, تو 1 سے 2 آڈیوز آئیں نون لیگ کی, پھر اس کے بعد تمام آڈیوز آئیں پی ٹی آئی کی اور پی ٹی آئی سے جڑے لوگوں کی. پیپلز پارٹی کی کوئی آڈیو کیوں نہیں آئی ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کے لوگ فون استعمال نہیں کرتے, بات چیت نہیں کرتے, سیاسی معاملات پہ بات نہیں کرتے؟ پیپلز پارٹی کی آڈیوز کیوں سامنے نہیں آئی ہیں؟ نمبر 9, حکومت خاص طور پر وزیر داخلہ, انہوں نے ان آڈیوز پر سیاست تو کھیلی ہے, لیکن اب تک کارروائی کیا کی ہے, اس بات کا جواب کہاں ہے؟ نمبر 10, میڈیا کو یہ آڈیوز کون بھیجتا ہے اور بھیج کر کہتا ہے چلاؤ, اور اگر کوئی نہیں چلاتا تو پھر اس کو کن نتائج کا سامنا بھگتنا پڑتا ہے؟ اس سوال کا جواب بھی سامنے آنا چاہیے. اس سوال کا جواب عمرتا بندیال صاحب ایک کمیشن بنا دیں, وہ تحقیقات کر لے, ہمارے سامنے آ جائے گا, اور بہت کچھ ہمارے سامنے اس کے بعد آ جائے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.